वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। काबीना इजलास से गुफ्तगू में कहा कि पीटीआई मुज़ाकरात से भाग रही है, ये अपने गिरेबान में झांकें, आए बैठें, हम हाउस की कमेटी बनाने को तैयार हैं। मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल फराहम किया। पीटीआई से कहा गया कि आपने लिख कर मुतालबा दिए, हम भी लिख कर देंगे। 28 जनवरी को मीटिंग से पहले पीटीआई ने इनकार कर दिया, भाग गए। शहीद मेजर हमजा अस्रार ने ख्वारिज का दलेरी से मुकाबला किया। आपने खेलना है, खिलवाड़ की बातों में नहीं आना। कोई कहीं सड़क पर निकलकर मेट्रो बस जला दो, पुलिस रेंजर्स की हड्डियां तोड़ दो, तो क्या कहोगे? जो आपको कहे पढ़ो लिखो आगे बढ़ो और तरक्की करो, आपका दोस्त है। पाकिस्तान के खिलाफ आपका कोई कदम नहीं उठना चाहिए। जो कहे मेरे लिए बाहर निकलो और मुल्क को आग लगा दो, तो आप पाकिस्तान की रेड लाइन। खेलता पंजाब गेम्स पाकिस्तान की तारीख का बड़ा इवेंट है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का खेलता पंजाब की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की खेलता पंजाब तकरीब में शिरकत के लिए पंजाब स्टेडियम आमद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने खेलता पंजाब गेम्स का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। खेलता पंजाब गेम्स की इफ्तिताही तकरीब में पंजाब स्टेडियम हाउसफुल हो गया। 9 डिविजन्स के खिलाड़ियों के साथ नौजवान लड़के लड़कियों की भरपूर शिरकत। खेलता पंजाब गेम्स में 12 खेलों के मुकाबले 3 फरवरी तक जारी रहेंगे। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन के दौरान 6 ख्वारिज मारे गए। मेजर हमजा अस्रार सिपाही मोहम्मद नईम बहादुरी से लड़ते हुए शहीद। इलाके में कई ख्वारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म। बहादुर जवानों की कुर्बानियां हमारे आज़म को मजबूत करती हैं। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंटर कोर्ट अपील पर समाअत कल तक मुलतवी। जस्टिस जमाल खान मंदुखिल ने रिमार्क्स में कहा कि मखसूस कानून के तहत बनने वाली अदालत का दायरा इख्तियार भी महदूद ही होता है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तिफ्सार किया कि 21वीं तरमीम के फैसले में मेहरान और कामरा बेसिस का भी जिक्र है। GHQ पर हमला करने वालों का ट्रायल कहाँ हुआ था? क्या 9 मई का जुर्म इन दहशतगर्दों के वाकयात से ज्यादा संगीन है? वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल मुकम्मल कर लिए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल और बलोचिस्तान हुकूमत के वकील सिकंदर महमद ने ख्वाजा हारिस के दलाइल अपना लिए। जस्टिस मंदुखिल की जानिब से कल दी जाने वाली ऑब्जर्वेशंस पर वजाहत। दौरान समाअत कहा कि कल खबर चली कि 8 जजेस के फैसले को 2 जजेस गलत कह देते हैं। मैंने ये बात आम तासुर में की। वजाहत करना चाहूँगा कि कल फैसला ना मानने के हवाले से जजेस ने नहीं अफराद का जिक्र किया था। आप पर दबाव आएंगे, लालच दिया जाएगा, लेकिन हलफ नहीं छोड़ना। अगर हलफ की पासदारी की तो सारे मसले हल हो जाएंगे। हलफ के जरिए इंसाफ और कानून की बालादस्ती के लिए वादा है। जब मुश्किल हालात का सामना हो तो हलफ पढ़ लिया करें। लोगों का दिफा करना बहादुरी का काम है। सीनियर पियोनी जज हूँ, मुझे सीनियर पियोनी ही कहा जाए। कहना चाहता हूँ कि हमने चीजें आगे लेकर चलनी है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज मंसूर अली शाह का कराची बार से खिताब। पीका एक्ट के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार की जानिब से मजम्मती करारदाद मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने पीका एक्ट तरमीमी एक्ट को काला कानून करार दे दिया। बार एसोसिएशन ने कहा कि पीका तरमीम आज़ादी इजहार राय बुनियादी इंसानी हुकूक के मनाफी है। पीका तरमीम आइन के आर्टिकल 8 और 19 से मुतसादिम है। तरमीम सहाफ़ियों, सोशल मीडिया सारिफीन और शहरियों की आवाज़ दबाने की कोशिश है। तरमीम से आज़ादाना रिपोर्टिंग और तनकीदी आरा के इजहार को नुकसान पहुँचेगा। माहिर कानून हामिद खान की 26वीं आईनी तरमीम के मनफी असरात पर रद्द अमल। कहा कि 1 फरवरी को ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन करने जा रही हैं। अगला कन्वेंशन इस्लामाबाद में करेंगे। इस वक्त आइन और कानून खतरे में है। वकला को यकजा हो तो वरना भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। पाकिस्तान की हर बार ने तरमीम मुस्तरद कर दी है।
اگر عدلیہ ہی کمزور ہو گئی تو عوام کا کیا بنے گا؟ جب تک 26ویں ترمیم کا فیصلہ نہیں ہوتا تب تک کوئی ہائی کورٹ میں جج تعینات کرنے کا فیصلہ نہ ہو۔ ملک کی ترقی میں ہم سب نے اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ جسے اقتدار سے ہٹا دو کہتا ہے کہ بڑی زیادتی ہوئی، جو اقتدار میں نہیں آ پا رہا وہ کہتا ہے کہ میرے خلاف سازش ہوئی۔ کوئی اقتدار کے لیے عوام کو استعمال کر رہا ہے تو کوئی روٹی کپڑا مکان کے نعرے لگا رہا ہے۔ عوام کا مستقبل داؤ پر لگا ہے۔ حکومت کا کام صرف سیاست نہیں ہے، روزگار فراہم کرنا اور لوگوں کے مسائل دور کرنا حکومت کا کام ہے۔ گورنر سندھ کامران خان جسوری کا تقریب سے خطاب۔ پیپلز پارٹی کا منشور ہے عوامی خدمت جاری رکھیں گے۔ بلاول بھٹو کی قیادت میں کراچی کی خدمت کا سفر جاری رہے گا۔ جب کینال کا کام تیزی سے چل رہا ہے، لیاری ندی کے 3 ایلیویٹڈ سٹرکچر کا کام مکمل شروع ہو چکا۔ پروجیکٹ سے لیاری کا پانی چوری ہونے سے بچائیں گے۔ لیاری سمیت پورے شہر کی احساس محرومیوں کو جلد ختم کریں گے۔ مختلف پروجیکٹس پر کام کر رہے ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو۔ پشتو کی کہاوت ہے کہ نئے کارنامے نہ کریں تو پرانے کو کون یاد کرتا ہے۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر صاحب کا کہنا ہے کہ جعلی حکومت نے 26ویں ترمیم کی طرح پیکا ایکٹ پر بھی ریکارڈ تیزی سے پاس کیا۔ 26ویں ترمیم اور پیکا ایکٹ میں کی گئی ترامیم ڈوبتے کو تنکے کا سہارا دینے کے مترادف ہے۔ اتنی تیزی سے ایکٹ پاس کرانے کا مقصد سے ظاہر ہوتا ہے کہ پوری دال ہی کالی ہے۔ جعلی سلطنت کو بچانے کے لیے کوششیں اور اداروں کی ساکھ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ امریکہ میں غیر قانونی تارکین وطن کو گوانتانامو میں جیل بھیجنے کا منصوبہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ریگن ریگلی ایکٹ پر دستخط کر دیے۔ ہوم لینڈ سیکیورٹی اور پینٹاگن کو ہدایات جاری۔ نیا قانون غیر قانونی تارکین وطن کی فوری گرفتاری کو پابند بنائے گا۔ سنگین جرائم میں گرفتار غیر قانونی تارکین وطن کو فوری حراست میں لیا جائے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ جرائم پیشہ ور کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ جو بائیڈن کی سرحدوں سے متعلق پالیسی احمقانہ تھی۔ اسرائیل نے جنین اور ذکرام میں حملے کر دیے۔ مزید 21 فلسطینی شہید، 60 سے زائد گرفتار۔ غزہ میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 47,417 تک پہنچ گئی۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق 24 گھنٹوں میں غزہ کے ہسپتالوں میں 63 لاشیں لائی گئیں۔ 59 لاشیں تباہ شدہ عمارتوں، میدانوں اور سڑکوں سے اٹھائی گئیں۔ غزہ میں لاکھوں فلسطینیوں کی تباہ حال علاقوں میں واپسی جاری۔ 1 لاکھ سے زائد فلسطینی تباہ شدہ شمالی غزہ میں لوٹ آئے۔ واشنگٹن ایئرپورٹ کے قریب مسافر طیارہ فوجی ہیلی کاپٹر سے ٹکرا گیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق پوٹوبیک دریا سے 20 سے زائد لاشیں نکالی گئیں۔ طیارے میں 60 مسافروں سمیت عملے کے 4 افراد بھی سوار تھے۔ ہیلی کاپٹر سے ٹکرانے کے بعد مسافر طیارہ دریا میں گر گیا۔ دوسری جانب امریکی فضائیہ کا جدید ترین لڑاکا طیارہ F-35 گر کر تباہ۔ پائلٹ محفوظ رہا۔ جنوبی سوڈان میں بھی مسافر طیارہ گر کر تباہ، 20 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ مغربی ہواؤں کی انٹری۔ لاہور میں آئندہ 2 روز کے دوران بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور میں 1 اور 2 فروری کو بارش کا امکان ہے۔ پہاڑی علاقوں میں برف باری متوقع۔ آج سے 2 فروری تک لاہور سمیت پنجاب کے میدانی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار رہے گی۔ شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 9 جبکہ زیادہ سے زیادہ 21 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان۔ بالی ووڈ کی معروف اداکارہ اور فلمی رومانس کی ملکہ نیلو بیگم کو مداحوں سے بچھڑے 4 برس بیت گئے۔ سرگودا کے مسیحی گھرانے میں 30 جون 1940 کو آنکھ کھولنے والی سنتھیا الیگزینڈر فرنینڈس فلمی دنیا کی نیلو بنی۔ فلم ڈائریکٹر ریاض شاہد سے شادی کے وقت انہوں نے اسلام قبول کیا اور نام عابدہ رکھا۔ نیلو بیگم نے اپنے فنی کیریئر میں دوشیزہ، عذرا، زرکا، بیٹی ڈاچی، جیدار، شیر دی بچی اور ناگن جیسی سپر ہٹ فلموں میں کام کیا۔